वहाँ आप आए थे वार्ड नंबर 14 में, और हम 7 वार्ड नंबर में प्रैक्टिस कर रहे थे, वहाँ पे वार्ड में हमें ड्यूटी लगी। तो जो ही आप वहाँ आए 14 वार्ड में, वहाँ से आप लिफ्ट में आए, हमें पता चला कि आप 8 वार्ड में रुकेंगे। और जब हम 8 वार्ड में गए तो वहाँ पे जितने भी डॉक्टर्स थे तो वो हमें पीछे करने लगे। हमने कहा आपको पता है हम किस एरिया से ताल्लुक़ रखते हैं? उन्होंने कहा कहाँ आप रहते हो? हमने कहा आज़ाद साहब जहाँ रहते हैं वहीं हम रहते हैं। तो फिर साहब की दावा है इस बात का कि उन्होंने हमें आगे किया और डॉक्टर हमारे पीछे रहे, क्योंकि आज़ाद साहब आप ऐसी शख्सियत हैं, हम क्या आपकी तारीफ कर सकते हैं? आप ज़माने ने आपकी तारीफ लिखी है। मैं एक बार पीजीआई चंडीगढ़ गया था, तो वहाँ पे एक जो डिपार्टमेंट था वो पूरा आपके नाम पे था। तो जब भी हम आज़ाद साहब का नाम कहीं भी सुनते हैं, ये लगता है कि गुलाम नबी आज़ाद साहब ने नहीं बल्कि सहारा के हर एक नौजवान ने वो काम किया है, क्योंकि वो लोग आपकी तारीफ करते हैं और हमारा दिल खुश होता है। क्योंकि हमारे एरिया से कोई भी लीडर हिंदुस्तान की पार्लियामेंट में जाके सहारा की बात करें, बलहिसा की बात करें, जब भी हमारे यहाँ कोई हादसा पेश आता है, मैं सूरी साहब को, शारिक भाई को, सदाम आज़ाद साहब को ये मैसेज करता हूँ कि हमारे कहरा एरिया का अगर कोई हादसा पेश आता है तो आज़ाद साहब के पेज से वो अपलोड होना चाहिए। क्यों? क्योंकि वहाँ के लोग जो हैं उनकी तवक्कात आपसे हैं कि गुलाम नबी आज़ाद साहब अगर कोई बात करते हैं तो उसको कोई सुनता है। अगर वो बात गुलाम नबी आज़ाद साहब के पेज से अपलोड होती है तो वो उसका कोई वैल्यू होती है, और तब जाके हम ये चाहते हैं कि गुलाम नबी आज़ाद साहब कहरा ब्लॉक की यूथ कमेटी बनाई जाए। ये तमाम चीजें मैं इसलिए बता रहा हूँ कि कहरा ब्लॉक की एक यूथ कमेटी बननी चाहिए, और उस यूथ कमेटी का एक बंदा, बल्कि हमारी राय ये है कि हर पंचायत से एक बंदे का राब्ता आपसे हो। पेरेंट्स में जितने भी आप रखें, हमें किसी से कोई तकलीफ नहीं है। वो फारूक साहब भी जानता है, सूरी साहब भी जानता है, सब जितने भी यहाँ पे सीनियर लीडर हैं, चाहे वो खान साहब हो वगैरह हो, किसी से भी कोई हमें ये नहीं है, टेंशन नहीं है कि आप उससे बात क्यों कर रहे हो, उससे क्यों बात कर रहे हो। लेकिन ये भी तमन्ना है कि काश गुलाम नबी आज़ाद साहब हमारे नौजवानों के साथ डायरेक्ट राब्ता रखते और हमारे नौजवानों की जो मुश्किलात है वो डायरेक्ट आज़ाद साहब सुनते। और बहुत सारी चीजें कहरा ब्लॉक की आपने देखी होगी कि जब भी गुलाम नबी आज़ाद साहब के दामन के ऊपर कोई दाग छिड़कना चाहता है तो सबसे पहले कहरा की यूथ, सबसे पहले कहरा के नौजवान उसको मुंह तोड़ जवाब देते हैं। हम ये भी बताना चाहते हैं, जो लोग गद्दार आज आपसे भाग गए, जिन्होंने अपनी सीढ़ियां फिर बेची 30% से, लेकिन उस 30% की सीढ़ियां फिर बेचने के बाद भी उन्होंने आपने उनका ख्याल रखा, पार्टी में रखा, और आज उन्होंने मैंडेट के लिए आपसे धोखा किया। कहरा की यूथ ने न कभी आपके साथ धोखा किया है, न करेंगे, और इंशाल्लाह आते कयामत की सुबह तक आपकी पार्टी जब तक रहेगी, कहरा की यूथ आपके साथ जुड़ी रहेगी। और उसके साथ साथ जब गुलाम नबी आज़ाद साहब में एक चीज यहाँ पे चुटकुला जैसा है कि एक बंदे को किसी ने दावत की, जब दावत की तो वहां पे खाना शाना खाया, उसके बाद उस लीडर से पूछा गया आप कहाँ रहते हो, जिसने वो पूरा इंतजाम किया था। लेकिन कहरा की यूथ ने आपकी इस पार्टी के लिए इसको चलाने का पूरा इंतजाम किया है। इंशाल्लाह जब उम्मीद है हमें आप चीफ मिनिस्टर बनोगे तो हमें वो जो है चीजें पेश नहीं आएंगी। उसके साथ साथ मैं ये कहना चाहूंगा कि यहाँ पर बहुत सारे हमारे जो नौजवान हैं जिन्होंने 5 बजे तक मजदूरी की, और मजदूरी करने के बाद ये कहा कि आप ऐसे नहीं जाना जब तक ना हमारा दिन लगेगा, जब दिन लगेगा उसके बाद हम आएंगे। मैं प्रूफ के साथ भी बता सकता हूँ कितनी इनकी तवक्कात आपसे हैं गुलाम नबी आज़ाद साहब। लेकिन ये भी चीज हमें दिल में खटकती है कि गुलाम नबी आज़ाद साहब फिर जम्मू कश्मीर को छोड़ के दिल्ली न जाएं, फिर वो राज्यसभा की टिकट के लिए वहां न जाए। आप छोड़ दो दिल्ली को, जम्मू कश्मीर की धरती का हर एक तिन्ना आपको ये चाहता है कि आप जम्मू कश्मीर के लोगों की खिदमत करो। हर एक बंदा ये कहता है कि जम्मू कश्मीर की जो अवाम के साथ आपका राब्ता हो और जम्मू कश्मीर की तमाम मुश्किलात को आप हल करें। उसके साथ साथ मैं ये भी कहना चाहूंगा कि जो ये पार्टियां आज बन रही हैं इसकी बुनियाद आपने डाली है, वो पार्टियां न कहीं थी न हैं और न रहेंगी, उनको आपने यहाँ पे बुनियाद डाली, और आपकी वजह से, सूरी साहब की वजह से हम उनको जानते थे और उनको वोट देते थे। आप इस महफिल में ऐसे भी बहुत सारे नौजवान होंगे जिनको मोबाइल का लालच दिया गया, जिनको पैसों का लालच दिया गया, लेकिन उन्होंने कहा 10,000 के लिए, मोबाइल के लिए हम अपने जमीर का सौदा कभी नहीं करेंगे।
ہاں اگر ہمیں ضرورت ہے ہم آزاد صاحب سے مانگیں گے, ہم سروڑی صاحب سے مانگیں گے, ہم کسی اور سے مانگیں گے, لیکن 10,000 کے لیے ہم آزاد صاحب جیسی شخصیت کو ان کو چھوڑ کے کسی اور کے ساتھ نہیں جائیں گے. اور یہ بھی ہماری دلی خواہشات ہے, ہر ایک نوجوان کی خواہشات ہے, ہر ایک بوڑھے اور بزرگ کی خواہش ہے. غلام نبی آزاد صاحب ہمارے ڈوڈا سے الیکشن لڑے اور ہمارا MLA بن کے ہماری جو قوم کی رہنمائی جو ہے پارلیمنٹ میں کرے. ہم جب بات کرتے ہیں, دکان پہ بات کرتے ہیں, کسی اور جگہ بات کرتے ہیں, تو یہی باتیں ہوتی ہیں کہ فلانا بنے گا تو MLA بنے گا, فلانا بنے گا تو منسٹر بنے گا, لیکن جب آزاد صاحب بنے گا تو چیف منسٹر بنے گا. اور جب چیف منسٹر بنے گا, میں ہمارے فردوس صاحب ہیں, شبیر صاحب وغیرہ, ان کو میں بولتا تھا کہ آپ بولتے ہو ہمارا کام یہ نہیں ہوگا, آپ بولتے ہو ہمیں CMO آفس میں, ہمیں BDO آفس میں, ہمیں SDM آفس میں, ہمیں DC آفس میں ہمارا کام نہیں ہوگا. اگر نوجوان یہ ہمت کریں, یہ ارادہ کریں اور یہ توقع رکھیں دل میں کہ ہم نے آزاد صاحب کو چیف منسٹر بنانا ہے, DC ان نوجوانوں کے کہنے پہ آئیں گے. لیکن جب آپ نوجوان محنت کرو گے اور آزاد صاحب کو چیف منسٹر بناؤ گے, اس کے بعد ہم سب نوجوانوں کی جو ہے مشکلات ہیں وہ حل ہوں گی. آپ پہلے بھی دیکھو یہاں پہ شیخ عبداللہ صاحب سے لے کر, فاروق عبداللہ صاحب سے لے کر, بخشی صاحب سے لے کر کتنے چیف منسٹر بنے. ہماری بلیسا کی, چناب ویلی کی پہچان الٹیاں بھر بھر کے گاڑیوں کی تھی. یہاں کی جو پہچان تھی کپڑوں سے مشک کی پہچان تھی, کوئی ہمیں نہیں پہچانتا تھا. میں پہلے بھی کئی بار کہہ چکا ہوں کہ وہ لوگ صرف بٹور سے لے کر بانیحال تک ڈسٹرکٹ ڈوڈا کو سمجھتے تھے. اس سے پہلے وہ چناب ویلی کو کوئی نہیں جانتا تھا. چناب ویلی کی پہچان ان لوگوں کو آپ نے کروائی, اور ان لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا چناب ویلی میں کیا لوگ یہاں پہ بستے ہیں کہ نہیں بستے ہیں. آپ ہمارے طہرہ بلاک میں دیکھو, جہاں ڈیجیٹل انڈیا, جہاں پر بڑی بڑی مشینری آ رہی ہیں, جہاں پر بڑے بڑے بیماریوں کا علاج, جہاں پہ کووڈ کا جو ہے 6 مہینے میں علاج میسر ہوا, لیکن ہمارے طہرہ بلاک میں ابھی وہ 24 آورز ابھی ایک ہاسپٹل نہیں ہے. اب کیا وہاں پہ آیورویدک کیا دوائیاں ہوتی ہیں, ایلوپیتھک کیا دوائیاں ہوتی ہیں, وہ ہمیں پتہ نہیں ہے. لیکن غلام نبی آزاد صاحب تمام نوجوانوں کی یہ توقعات ہے کہ غلام نبی آزاد صاحب ہماری ان تمام مشکلوں کو حل کریں گے, اور ان مشکلوں کو حل کرنے کا راستہ بھی ہمارے پاس ایک ہی ہے, وہ آپ ہو. اور آپ سے اب آج ہم وعدہ لینا چاہتے ہیں کہ آپ جموں کشمیر کو نہیں چھوڑو گے. جموں کشمیر میں رہ کے جموں کشمیر کے لوگ, جموں کشمیر تو آیا دوبارہ دہلی نہیں جاؤ گے. ہمیں پتہ ہے, ہم فخر سے کہتے ہیں کہ غلام نبی آزاد صاحب کو جو لوگ چاپلوس لوگ بولتے ہیں کہ راج سبھا کے لیے غلام نبی آزاد صاحب کو جو ہے وہ بھاگ گئے. اگر آپ آج بھی جانا چاہو تو کئی پارٹیوں کے دروازے آپ کے لیے کھلے ہیں. کیا ان چاپلوس لوگوں کو یہ پتہ نہیں کہ غلام نبی آزاد صاحب کتنی بڑی شخصیت ہے. اور یہ بھی چیز ہم آپ سے آزاد صاحب کہنا چاہیں گے کہ ہماری کانسٹیچوئنسی میں آپ صدام نبی آزاد صاحب کو انچارج, جہاں سروڑی صاحب کو انچارج یا کسی کو انچارج رکھ کے ہماری کانسٹیچوئنسی کی جو ہے دیکھ بھال کی جائے. سروڑی صاحب جب تک ہمارے ساتھ MLA تھے, جب تک یہ وہاں پہ MLA تھے, آج بھی یہ کبھی ہم گوارا نہیں کریں. سروڑی صاحب ایک کانسٹیچوئنسی کے MLA تھوڑی ہو تو آج سروڑی صاحب جو ہے پوری اسٹیٹ, آج پوری اسٹیٹ کی باغ دوڑ جو ہے سروڑی صاحب اور آپ سنبھالے ہوئے ہیں. اس لیے ہماری کانسٹیچوئنسی میں آپ کو پتہ ہے کچھ لوگ لالچ والے دے کے ادھر ادھر لے سکتے ہیں, لیکن ہمارے ایریا کو آپ کسی ایک بندے کو انچارج, ہماری دلی خواہشات ہے کہ صدام نبی آزاد صاحب کو آپ انچارج بنا کے ہماری کانسٹیچوئنسی کی جو ہے پوری ان کو ڈیٹیل دیجئے, تاکہ کوئی بھی مشکلات آئے سامنے اس کو وہ حل کر سکے. اور یہ بھی چیز یہاں کے نوجوانوں کی دلوں کی جو امیدیں تھیں وہ یہ تھی کہ غلام نبی آزاد صاحب کے سامنے ہم جا کے, بات تو دور کی بات, ہم جب طہرہ میں آپ آتے تھے تو دکانوں پہ ہوتے تھے, وہ ٹوٹی ہوئی دکانوں میں ہم ہوتے تھے. ایک بار آپ نے 9 بجے جلسہ کیا تھا, آپ کو یاد ہوگا رات کو. پھر جب کچھ یہاں پہ بھی وہاں پہ جب آپ اوپر گئے تھے کمرے میں تو چائے پینے لگے, مجھے یاد ہے میں تب بھی تھا, شاید نہیں تھا, ووٹر لسٹ میں بھی نہیں تھا. آپ نے کہا تھا یہ نوجوان, یہ لوگ کیسے گھر جائیں گے. آپ کو ہمیں پتہ ہے کہ غلام نبی آزاد صاحب کو جو ہے یہاں کے لوگوں کی جو ہے مشکلات کا پتہ ہے. میں ان کو بولتا ہوں, سب کو بولتا ہوں, جب بھی میں کسی کے ساتھ بات کرتا ہوں, میں نے کہا فاروق عبداللہ ہم سب کی ریسپیکٹ کرتے, کسی کی مخالفت نہیں کرتے, لیکن فاروق عبداللہ صاحب کو کیا پتہ کہارا سے جائی کیا ہے. فاروق عبداللہ صاحب کو کیا پتہ سرنگا کے نالے میں وہاں پہ کیا مشکلات ہیں. فاروق عبداللہ صاحب کو کیا پتہ ٹانٹن میں جب برف پڑتی ہے تو پیشنٹ کو ریفر کیسے کیا جاتا ہے.
कहरा में जब एक्सीडेंट होता है, बाखरी में बटियास में एक्सीडेंट जब होता है तो वो उनकी जो है मौत रास्ते में ही होती है। वो ठाठरी तक ट्रामा सेंटर वहाँ पे आपके दौर में बना था, वो ट्रामा सेंटर भी ड्रामा सेंटर बना। कोई भी चीजें जो है हमें वहाँ पे जो है डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में 100 बेड कर दिया था वो शायद वो 50 बेड का गुंदो वाला जो है नहीं बनना जी जी। तो इतनी तमाम मुश्किलातों के बावजूद भी आजाद साहब आप ये समझ सकते हो कि हमारे नौजवान जो पूरी दुनिया इस वक्त सोई हुई है, पूरी दुनिया इस वक्त सोई हुई है, और ये नौजवान कुछ अपना खर्चा लेके कुछ जेब का खर्चा करके आपके साथ मिलने आए, ये तमन्ना लेके आए कि गुलाम नबी आजाद साहब को हम विश्वास देना चाहते हैं, जो चोर भागेंगे उनको भागने दो, हम आपके साथ हैं, कोई भी कुछ भी करे, कोई भी कुछ भी करे, आप हमारी दिलों की धड़कन हो, चाहे हम आपसे कुछ मांगे आज ना हमें जरूरत है, लेकिन जब भी आप चीफ मिनिस्टर की कुर्सी संभालोगे तो इन नौजवानों को सीएम हाउस में अंदर आने से कोई नहीं रोकना चाहिए, क्योंकि ये नौजवान अगर इस वक्त आपके साथ खड़े हुए हैं तो एक ही उम्मीद के साथ हैं कि गुलाम नबी आजाद साहब हमारी तमाम मुश्किलातों का हल है। और खासकर नौजवानों ने जो है गाड़ी में भी बोला था कि ब्लॉक कमेटियां, डिस्ट्रिक्ट कमेटियां बनाई जाए, और कम से कम एक पंचायत में एक बंदे के साथ रब्ता हो, वो रोज फोन आपको तंग नहीं करेगा, लेकिन जब भी मुश्किलात आएगा मैसेज करके ही आपको बोलेगा कि ये मुश्किलात है, उसका आप अजाला कर सको। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।